इस जुल्म और ज़्यादती को अगर यहाँ हो रहा है तो हम ऐसे अल्लाह को नहीं मानते, तो इनका ऐसे अल्लाह को नहीं मानना ही और ये लफ्ज़ का कहना ही, ये एक्सेप्ट कर लिया उन्होंने अपनी ज़बान से कि अल्लाह है। अब अल्लाह सही कर रहा है या गलत कर रहा है वो एक अलग पहलू है जो अलग डिबेट होगा। डज गॉड एग्जिस्ट, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया इस बात पर कि भाई ये हो रहा है, इतनी सा तकलीफ़ें, इतना ये वो, और ऐसे अल्लाह को हम नहीं मानते। तो नहीं मानना अलग चीज़ है, मानना अलग चीज़ है, लेकिन इनके न मानना ही ने साबित कर दिया कि वो अल्लाह है जिसको वो नहीं मानते। हमारे सेंस ऑर्गन्स की एक लिमिटेशन है, लॉजिक की भी लिमिटेशन है। तो उस लिमिटेशन के अंदर जितनी चीज़ें आती हैं, यानी आप अपने लॉजिक और अक्ल से जितनी चीज़ों को जान सकते हैं जिनमें एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड भी है, तो वहाँ तो हम लॉजिक का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन जब हम ऐसी चीज़ों के मुताल्लिक़ हमसे सवाल किया जाए जहाँ हम ना अपने सेंस ऑर्गन्स के ज़रिए उसे जान सकते हैं, ना अपने लॉजिक के ज़रिए जान सकते हैं, तो अब हमें तीसरा सोर्स ऑफ नॉलेज इख्तियार करना पड़ेगा। और वो तीसरा सोर्स ऑफ नॉलेज गॉड की रेवलेशन है जो अपने ख़ास बंदों के ऊपर वो भेजता है। ये असल में जावेद अख्तर साहब एक प्रॉब्लम में मुब्तला हैं। उस प्रॉब्लम का नाम है साइंटिज़म। साइंटिज़म कहते हैं कि आप साइंस को ही वाहिद सोर्स ऑफ नॉलेज बताएं। आप बताइए मोरालिटी को साइंस से आप साबित कर सकते हैं? कभी नहीं कर सकते। साइंस का मदार एम्पेरिकल एविडेंसेस पर है। एम्पेरिकल एविडेंस से मोरालिटी साबित नहीं होगी, एम्पेरिकल एविडेंस से कॉन्शियसनेस साबित नहीं होती है, एम्पेरिकल एविडेंस से लॉ ऑफ कॉजालिटी साबित नहीं होता है। आप कॉज एंड इफेक्ट को तो दिखा सकते हैं, लेकिन उन दोनों के दरमियान जो रिलेशन है वो खुद मेटाफिजिकल है। तो आप ऐसी चीज़ का इनकार कर रहे हैं जो हमारा लॉजिक खुद बता रहा है कि मेटाफिजिकल रियलिटी एग्जिस्ट करती है। वो कह रहे हैं मेटाफिजिकल रियलिटी मुझे नहीं पता क्या होता है। मैं नहीं समझ सकता कि इस उम्र में आने के बाद मेटाफिजिकल मतलब कोई नहीं समझता। सर भविष्य में ऐसी डिबेट की और संभावना है? देखें, ये एक बहुत बड़ी खूबी है। मैं जावेद साहब को भी अप्रिशिएट करूँगा, उनकी टीम को भी, कि हमारे मुल्क के कैसे हालात हैं आप जानते हैं। इन हालात में प्यार मोहब्बत के साथ बैठकर एकेडमिक अंदाज में डिस्कशन कर लेना, मैं समझता हूँ ये माइलस्टोन है, ये बहुत बड़ा काम हुआ है। और मैं समझता हूँ कि डिफरेंट जो आइडियोलॉजीज़ हैं, सबको लड़ाई करने के बजाय भाई ऐसे ही बैठ के प्यार मोहब्बत से बात कर लो ना, साथ में कॉफ़ी पीते हैं और बात कर लेते हैं। आप अपनी बात साबित करें, हम अपनी बात साबित करें, फिर लेट ऑडियंस डिसाइड, जिसको जो समझ में आए वो करें। जिस दिन ये हम करने लग जाएं इस मुल्क में, याद रखें इस मुल्क में कोई दंगा फसाद नहीं होगा। भाई बहुत कई बार समझाया, मुझे नहीं समझ में आया कि उनको क्यों नहीं समझ में आ रहा है कि एग्जामिनेशन हॉल में हम और आप यहाँ इस दुनिया में यूं ही नहीं आए हैं। हमारा वर्ल्ड व्यू, थीस्टिक वर्ल्ड व्यू यही है। हम इस दुनिया में एक पर्पज़ के तहत आए हैं, और इस पर्पज़ के तहत जब आए हैं तो हम सब गॉड के सामने अकाउंटेबल हैं। और हमारी अकाउंटेबिलिटी ईविल के बगैर हो सकती है? एक इंसान के पास अगर ईविल करने का ऑप्शन ही ना हो, वो तो मजबूर हो गया ना अच्छा काम करने पे, तो फ्री विल कहाँ रहा? लेकिन हम जानते हैं हम और आपके फ्री विल मौजूद है। तो खुदा ने लिखा है ना। तो मुकद्दर का मतलब आप क्या समझते हैं? मुकद्दर का मतलब ये नहीं होता है कि तकदीर में जो खुदा ने लिख दिया और फोर्स कर दिया। तकदीर इज़ द नॉलेज ऑफ अल्लाह, मुकद्दर इज़ द नॉलेज ऑफ अल्लाह। फॉर एग्जाम्पल, एक डॉक्टर है, उसने देखा एक मरीज़ की हालत इतनी ख़राब हो गई है कि ये 1 महीने से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह पाएगा। उसने अपनी डायरी में लिख दिया कि भाई ये 1 महीने के अंदर मरेगा, और वो मर गया। क्या डॉक्टर के लिखने की वजह से मरा या अपने कंडीशन की वजह से पड़ा? इसमें तो ऐसा नहीं होता। हर एक केस में ऐसा ही होता है, हर एक केस में ऐसा ही होता है। खुदा हर चीज़ का इल्म रखता है। डॉक्टर में और गॉड की फ़र्क है, कोई तशबीह नहीं है दोनों के दरमियान। लेकिन मिसाल आपको समझाने के लिए दे रहा हूँ, आप उसको पकड़ ले रहे हैं, लेकिन आगे जो मैं कह रहा हूँ वो नहीं समझ। मैं ये कह रहा हूँ कि गॉड का नॉलेज है मुकद्दर, यानी गॉड को मालूम है कि आप अपने फ्री विल का इस्तेमाल करके क्या करने वाले क्या नहीं करने वाले। उसने पहले ही उसको लिख दिया अपने नॉलेज के हिसाब से, उसे मुकद्दर कहते हैं। लेकिन उसने फोर्स नहीं किया आपको गलत काम करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती शमाइल नदवी साहब दामत बरकातुहुल आलिया और जावेद अख्तर के दरमियान में जो मुनाज़रा हुआ वो तवक्कुआत से कहीं ज़्यादा कामयाब रहा। चारों तरफ इसका ज़िक्र हो रहा है, सभी हज़रात की तरफ से मुबारकबाद दी जा रही है। जो बात बड़े हज़रात हैं उनकी तरफ से तहरीरें भी लिखी जा रही हैं, मुफ्ती साहब को जो है मुबारकबाद दी जा रही है। इक्का दुक्का इस तरह की तहरीरें भी हैं जिनमें तनक़ीद की गई है। उन तनक़ीदात को छोड़कर अक्सर हज़रात ने माशाल्लाह मुफ्ती साहब की तारीफ़ ही की है। मुफ्ती साहब के बारे में देखें, दारुल उलूम देवबंद के उस्ताद हैं हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद नौमानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, जो दारुल उलूम देवबंद के मुस्तकिल उस्ताद तो नहीं है, मुहाज़रा पेश करने के लिए जाते हैं, हिंदुइज़्म पर मुहाज़रा पेश किया करते हैं, हिंदुइज़्म पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, कई किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं। उन्होंने तबसरा करते हुए लिखा है कि हमें अल्लाह की ज़ात से उम्मीद थी कि जावेद अख्तर मुल्हिद के मुकाबले में मुफ्ती शमाइल अहमद और मुफ्ती यासिर की टीम को यकीनन कामयाबी मिलेगी। दारुल उलूम देवबंद में तकमीलात के तलबा को हिंदुस्तानी फ़िक्र व फ़लसफ़ा पढ़ाने के दौरान
اور بعد میں مسلسل رابطے سے ہمیں معلوم ہوا کہ مفتی یاسر بہت ذی صلاحیت ہے. وہ بہت پابندی سے کلاس میں حاضر ہوتے تھے. ہم سے انہوں نے پڑھا ضرور ہے لیکن بہت سی باتوں میں بہت آگے نظر آتے ہیں. دیکھیں استاد جو ہے کیسے شاگرد کی تعریف کر رہے ہیں کہ مفتی صاحب نے پڑھا ضرور ہے ہم سے لیکن مفتی یاسر ندیم الواحدی دامت برکاتہ عالیہ بہت ساری چیزوں میں ہمیں بہت سی باتوں میں بہت آگے نظر آتے ہیں. اس سے بہت سکون اور مسرت ہوتی ہے. اطلاع ہے کہ مفتی شمائل اور مفتی یاسر ندیم کی ٹیم نے جاوید اختر کی ٹیم کو شکست فائز دی اور جاوید اختر کو چاروں خانے چیت کر دیا ہے. مفتی شمائل اور ان کے لوگ برابر ہم سے رابطے میں تھے. ہم نے الہاد کے خلاف کئی اصول باتیں کہیں اور لکھی تھی. جاوید اختر کی باتوں میں دلیل و دم نہیں ہوتا ہے. وہ جذباتی اور سطحی باتوں سے میدان جیتنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کے جیسے اس مناظرے کے اندر بھی یہی ہوا. ان کے مخاطبین بھی علم و شعور والے نہیں ہوتے ہیں. ان کو دعویٰ و دلیل کے درمیان منطقی ربط کا فہم واقع ہی نہیں ہے. کچھ لوگ خام و خواہ بدگمانی اور امیدی کا اظہار کر رہے تھے. اللہ کرے کہ جاوید اختر جیسے ملحدین اور آوارہ فکر افراد کے لیے ہدایت کی راہ ہموار ہو جائے. صحیح مفتی شکیل صاحب ہیں, مفتی شکیل منصور القاسمی, جو مفتی شمائل ندوی صاحب کے ہاں جا بھی چکے ہیں اور ان کا پروگرام بھی ہو چکا ہے وہاں پر. تو انہوں نے اپنے تاثرات کا اظہار ان لفظوں میں کیا ہے. مبارکباد دی ہے مفتی شمائل ندوی صاحب کو. لکھتے ہیں کہ ابھی ہم نے جستہ آپ کی ویڈیو دیکھی جس میں آپ کی علمی تیاری, مناظرانہ پختگی اور غیر متزلزل خود اعتمادی دیدہ و دل کو مسحور کر گئی. استدلال میں گہرائی, انداز بیان میں شائستگی, وقار اور جاذبیت بدرجہ ایتم موجود تھی. ایک کامیاب, باوقار اور مدلل مناظرے پر ہم پورے حلقے کی طرف سے آپ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. آپ ہم سب کے لیے سرمایہ افتخار تھے اور ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سربلندی, عزت اور دوام کامیابی سے سرفراز فرمائے. اس کائنات کی ہر شے میں ذات باری تعالیٰ کے وجود کی روشن دلیل اور واضح نشانیاں پنہاں ہیں. الہاد, دہریت, درحقیقت جہالت, ہر درمی اور تحکم کا مظہر ہے. ایسے نازک اور پیچیدہ موضوع پر کامیاب بحث وہ کارنامہ ہے جہاں بڑے بڑوں کے قدم ڈگمگائے جاتے ہیں, مگر آپ نے عزم, ثابت قدمی, حکمت اور بصیرت کے ساتھ حق کا علم بلند رکھا. آپ نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی, اپنے حصہ کا چراغ روشن کر دیا. ہدایت دینا اور سیدھے راہ دکھلانا رب کریم کا کام ہے. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. ہم دعا گو ہے کہ آپ ہمیشہ شاداں و فرحاں رہیں, عزم و حوصلے کے ساتھ منزل مقصود کی جانب رواں دوا رہیں اور حق کی آواز اسی جلال و استقامت کے ساتھ بلند کرتے رہیں. والسلام. ایسے ہی دارالعلوم دیوبند کے استاد ہیں تو بھائی انگریزی زبان و ادب, اس کے استاد ہیں حضرت مولانا توقیر احمد کاندھلوی نقشبندی دامت برکاتہ عالیہ, جو پیر ذوالفقار نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ بھی ہیں. حضرت مفتی صاحب نے لکھا, محترم مکرم مولانا مفتی شمائل صاحب ندوی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے فضل خاص سے آپ نے مناظرے کے نہایت نازک اور فکری اعتبار سے اہم موضوع کیا خدا کا وجود ہے پر حقی ایسی مدلل, متوازن اور وقار سے بھرپور ترجمانے کی کہ باطل کی ساری تعویلات دم توڑ گئیں. جاوید اختر صاحب کے اعتراضات کے مقابلے میں آپ کی گفتگو علم, حکمت اور بصیرت کا حسین امتزاج ثابت ہوئی, جس نے اہل ایمان کے دلوں کو تقویت اور متلاشیان حق کے اذہان کو نئی روشنی عطا کی. یہ کامیابی در حقیقت نصرت خداوندی, آپ کی تیاری, اخلاص نیت اور آپ کی امپریسیو کمیونیکیشن اسکلز کا نتیجہ ہے. آپ نے نہ صرف وجود باری تعالیٰ پر عقلی و نقلی دلائل پیش کیے بلکہ اسلامی فکر کی سربلندی اور دین حق کے وقار کا بھی بھرپور دفاع کیا. ہم بارگاہ الہی میں دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مسائل جمیلہ کو شرف قبولیت عطا فرمائے, آپ کے علم و عمل میں مزید برکت دے اور آپ کو ہمیشہ حق کی ترجمانی اور دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے. وما ذلک علی اللہ بعزیز. ایسے حضرت مولانا الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہ عالیہ نے بھی لکھا, عزیزہ مولانا یاسر ندیم واحدی سلم اللہ, عزیزہ مفتی شمائل احمد ندوی سلم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 20 دسمبر 2025 کو دہلی میں وجود باری تعالیٰ پر مناظرہ ہوا جس کا کچھ حصہ دیکھا. الحمدللہ دلی مسرت اور قلبی اطمینان ہوا کہ آپ نے الہادی فکر کے نمائندے جاوید اختر کے ساتھ نہایت اہم موضوع پر تقریباً 2 گھنٹے طویل علمی گفتگو میں اسلام اور اہل اسلام کے موقف کو نہایت وقار, متانت اور مضبوط دلائل کے ساتھ واضح فرمایا اور ملحدین کے پھیلائے ہوئے شکوک و شبہات کا علمی, عقلی اور فکری سطح پر مدلل رد پیش کیا. الحمدللہ یہ گفتگو نہ صرف اہل ایمان کے قلوب کے لیے تقویت و تسکین کا باعث بنی بلکہ عصر حاضر میں الہاد کے فتنوں کے مقابلے میں ایک مؤثر علمی محاذ بھی قائم کر گئی, بالخصوص نوجوان نسل کے اذہان میں پیدا کیے جانے والے شبہات کا جس حکمت, بصیرت اور استدلال کے ساتھ ازالہ کیا گیا وہ لائق تحسین اور قابل قدر ہے. میں اس موقع پر عزیزہ مولانا یاسر ندیم واحدی سلمہ اللہ
عزیزم مفتی شمائل احمد ندوی صلی اللہ علیہ اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا گو ہوں کہ وہ آپ حضرات کی اس مسائی جمیلہ کو شرف قبولیت عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ وہ آئندہ بھی مفتی شمائل احمد ندوی، مفتی یاسر ندیم جیسے باصلاحیت اور با کردار نوجوان علماء سے اپنے دین کی حفاظت، اشاعت اور فکری سرحدوں کی پاسبانی کا عظیم کام لیتا رہے، اور انہیں اخلاص و استقامت اور قبولیت عامہ سے نوازتے ہوئے اپنے اکابر و مشائخ علماء دیوبند سے جڑے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین بجاہ النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم۔